हाशमी, आप मुझे मेरे फेसबुक और यूट्यूब चैनल के ऊपर देख रहे हैं। फॉर्मर प्राइम मिनिस्टर इमरान खान और चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ जनरल आसिम मुनीर फिर से वन ऑन वन एक दूसरे के सामने आ गए हैं। हालांकि कोर्ट की तरफ से स्ट्रिक्ट ऑर्डर्स थे इमरान खान को कि अब आपने पाकिस्तान की किसी मुअज़्ज़िज़ शख्सियत को तनकीद का निशाना नहीं बनाना है। खास तौर पर जनरल आसिम मुनीर को लेकर अपना मुंह बंद रखें। और स्टिल अगर आप इस चीज़ों से बाज नहीं आते हैं, तब मीडिया को ऑर्डर्स थे, उनको पाबंदी लगा दी गई थी कि आपने इमरान खान की किसी ऐसी स्टेटमेंट को पब्लिश ही नहीं करना, बात ही ख़त्म। लेकिन खान साहब ने इस सारे मामले को कितना सीरियस लिया है, उन्होंने कोर्ट के ऑर्डर्स के ऊपर कितना अमल किया, उसका अंदाज़ा आप इमरान खान के आर्टिकल से लगाएंगे। पहला आर्टिकल इमरान खान ने द इकोनॉमिस्ट में लिखा था, बहुत मशहूर हुआ था, रीट्वीट करके इकोनॉमिस्ट ने भी बहुत एंजॉय किया था उस आर्टिकल को। और दूसरा द टेलीग्राफ में इमरान खान की तरफ से लिखा गया है, उसके अंदर उन्होंने आसिम मुनीर का अच्छी तरह जिक्र किया है। उन्होंने और भी पाकिस्तान के जो इंपॉर्टेंट इशूज़ हैं उन सबको डिटेल से एड्रेस किया है, उसके ऊपर बात करेंगे। लेकिन उससे पहले अगर हम जनरल आसिम मुनीर की बात करें तो उनकी एक स्पीच बहुत राउंड्स बना रही है जी इस वक्त सोशल मीडिया के ऊपर। बहुत एनालिसिस हो रहे हैं कि जनरल आसिम मुनीर ने थ्रेट कर दिया है या वार्न कर दिया है। चीफ गेस्ट के तौर पर इनवाइटेड थे वो पासिंग आउट परेड ऑफ कैडेट्स एट पाकिस्तान एयरफोर्स खैबर पख्तूनख्वा में। और उस जो है तकरीब से उन्होंने खिताब किया, जिसमें एक तो दो तीन इंपॉर्टेंट बातें, वैसे तो उन्होंने बहुत सी जनरल बातें भी की हैं, लेकिन जो दो तीन हाईलाइट करने के काबिल बातें हैं, एक तो आर्टिकल 19 कॉन्स्टिट्यूशन में जो आर्टिकल मौजूद है उसका जिक्र। उस कॉन्स्टिट्यूशनल आर्टिकल 19 के मुताबिक हर पाकिस्तानी को फ्रीडम ऑफ स्पीच का हक है, एक्सप्रेशन ऑफ ओपिनियन का हक है, यानी कि आप जो चाहे कानून की हदूद में रहते हुए वो कर सकते हैं। जो बात करना चाहें वो आप लॉ के अकॉर्डिंग वो मामला कर सकते हैं। बेजा रोक टोक आपके एक्शंस के ऊपर या आपकी बातचीत के ऊपर नहीं लग सकती। एक तो ये जो है चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ का कहना था। दूसरी तरफ उनका ये कहना था कि जो मिलिट्री है वो अपनी जो आइन को वो फॉलो करती है, आइन की बालादस्ती चाहती है और बड़े अच्छे तरीके से अंडरस्टैंड करती है उसकी ड्यूटीज़ क्या है। जो सामने वाले लोग हैं वो कितना फॉलो करते हैं वो उनको आइडिया है, तो वो लेक्चर ना दें। सही है जी, ये एक बात है। दूसरी बात उनकी है कि फ्रीडम ऑफ स्पीच का इस्तेमाल अच्छी बात है, लेकिन दूसरों के अगेंस्ट जहर उगलने के लिए इसका इस्तेमाल मत करें। सोशल मीडिया को उन्होंने क्रिटिसाइज़ किया कि वही बात कि सोशल मीडिया पे नेगेटिव प्रोपेगेंडा, गलत बातचीत और गलत फैक्ट्स फैलाए जाते हैं, तो इसका शिकार नहीं होना है। पाकिस्तान की अथॉरिटीज़ इस तरह बात करती हैं सोशल मीडिया के बारे में जैसे सिर्फ पाकिस्तान में ही ये एक मसला है, बाकी पूरी दुनिया जो है बहुत रिस्पॉन्सिबल तरीके से बड़े फैक्ट्स एक्सप्लेन करके जो है रिपोर्टिंग करती है सोशल मीडिया में। हालांकि हर मुल्क इस चीज़ के ऊपर बात करता है कि जी सोशल मीडिया के ऊपर हर तरह का डाटा मौजूद है, मिसलीडिंग इन्फॉर्मेशन मौजूद है। यू हैव टू बी केयरफुल जब आप उसका इस्तेमाल करते हैं इन्फॉर्मेशन इकट्ठी करने के लिए। लेकिन वो लोग पाबंदियां नहीं लगाते अपनी साइट्स के ऊपर। उनके ट्विटर वगैरह चल रहे हैं, सबसे इंपॉर्टेंट ट्विटर ही है बीच में जो अनसेंसर्ड इस वक्त सो फार एज कम्पेयर टू अदर सोशल प्लेटफॉर्म्स वो रिपोर्टिंग कर रहा है, पोस्ट कर रहा है चीज़ें। तो बहरहाल जी ये बातचीत चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ की तरफ से कर दी जाती है, यानी कि मिलिट्री को सियासत में इन्वॉल्वमेंट उनकी नहीं होनी चाहिए, ये आइन कहता है आपका। तो ये बात भी मिलिट्री को पता है, उनको लेक्चर देने की आपको ज़रूरत नहीं है। और दूसरी बात कि अगर आपको फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन, हाँ जी हमें पता है कि आर्टिकल के अंदर मौजूद है, आपके आइन में मौजूद है, लेकिन उसका इस्तेमाल लिमिट में रह के करें, ठीक है। उल्टी सीधी बातें करने के लिए मत करें, वेनम स्पिट करने के लिए दूसरों के अगेंस्ट इसका इस्तेमाल ना किया जाए। खैर बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं जो जनरल आसिम मुनीर ने अपनी स्पीच में उनका जिक्र किया है और उसके ऊपर हर तरीके का एनालिसिस भी हुआ है। इसको हर तरह का रंग देने की कोशिश की गई है। इसको थ्रेट का नाम दिया गया है जनरल आसिम मुनीर की तरफ से, वार्निंग का नाम दिया गया है, बल्कि फ्यूचर में एक पॉसिबल मिलिट्री क्रैकडाउन का भी जो है अंदेशा उसका इजहार किया गया है कुछ लोगों की तरफ से। लेकिन बहरहाल बात यह है कि मिलिट्री के जो इस वक्त मामला चल रहे हैं, जो आपके फॉरेन अफेयर्स, मिलिट्री अफेयर्स, वो बड़ी हैपनिंग सिचुएशन में है। बहुत इंटरेस्टिंग मामला आपकी मिलिट्री साइड पे चल रहे हैं। सबसे पहले तो चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ की अपने ब्रिटिश काउंटर पार्ट से मुलाकात होती है जो कि जनरल सर पैट्रिक सैंडर्स हैं। उन्होंने 6th सेशन ऑफ पाकिस्तान यूके रीजनल स्टेबलाइजेशन कॉन्फ्रेंस जो इस्लामाबाद नेशनल डिफेंस यूनिवर्सिटी में हुई है उसका वो हिस्सा बने हैं। उसमें जी इन दोनों ने मिल के बहुत जो है पाकिस्तान और यूके के फ्यूचर ताल्लुकात को लेके, मिलिट्री रिलेशंस को लेके और बायलैटरल एक्सरसाइजेस को लेके उसके ऊपर बातचीत की गई है। और इस सारे मामले से आप एक चीज़ देखें कि यूएसए
काफ़ी ज़्यादा सीन से आपको आउट नज़र आ रहा है, ख़ास तौर पे जब से ईरानियन प्रेसिडेंट ने पाकिस्तान का विज़िट किया था और यूएस ने थोड़ा सा अंडर प्रेशर लेने की कोशिश की थी पाकिस्तान को, लेकिन पाकिस्तान जब दिल करता है तो वो कहता है जी मेरा मूड नहीं है, मैं प्रेशर नहीं लूँगा, और उन्होंने नहीं लिया था, जिसकी वजह से यूएसए को अपने आप को थोड़ा सा काम डाउन करना पड़ा। और वो इस तरीके से काम डाउन करते हैं कि यूएस एक्टिंग अंडर सेक्रेटरी फॉर पॉलिटिकल अफेयर्स जॉन बैस ने पाकिस्तान का दौरा किया है। और इस आर्टिकल की जो हेडलाइन है उसमें लिखा है जी कि पाकिस्तान क्लाउड ग्रोज एज यूएस ऑफिशियल्स विजिट अंडरस्कोर इट्स गो बिटवीन रोल इन ईरानियन अफेयर्स। ईरान इसराइल यूएस के जो मामला तभी रिसेंटली चले हैं और पाकिस्तान ने ईरानियन प्रेसिडेंट को भी अपने यहाँ पर बुला के बड़ी जो दोस्त ममालिक और उसके जो है वो बिल बोर्ड्स भी लगवा दिए थे। तो एक मीडिएटर के रोल के तौर पे इस रीजन में पाकिस्तान का जो क्लाउड है, जो इन्फ्लुएंस है, जो असर है, वो बहुत इंपॉर्टेंट हो गया है, वो बहुत बढ़ गया है, यूएसए के लिए ज़रूरत बन गया है। यूएसए के ये मामला जो हैं जब से इंडिया के वो क्लोज हो गए थे, पाकिस्तान के साथ काफ़ी हद तक कम हो गए थे, लेकिन वही बात है कि एक ऐसी हड्डी हो जो ना आप उगल सकते हैं ना आप निगल सकते हैं, तो पाकिस्तान एक ऐसी स्टेट के तौर पे मौजूद है, वेदर यू लाइक इट और नॉट, वेदर एनीबडी लाइक्स पाकिस्तान और नॉट, जो पाकिस्तान की एज अ स्टेट इम्पोर्टेंस है उसको आप डिनाई नहीं कर सकते। और ये चीज़ यहाँ तक नहीं रुकती है, बल्कि यूएस पाकिस्तान फोर्सेस ने बायलैटरल एक्सरसाइजेज भी कंप्लीट की हैं यूएस नेवी के साथ, और पाकिस्तान नेवी की, इन दोनों ने मिलके जो है ये मिलिट्री एक्सरसाइज किया। ये भी बड़े अरसे बाद सीन्स देखने को मिले हैं इस तरीके से जो है ये चीज़ें भी रुक गई थी। इंडिया जब से इस पिक्चर के बीच में आया है तो पाकिस्तान की मिलिट्री अफेयर्स काफ़ी जो है हैपनिंग सिचुएशन में मौजूद हैं। लेकिन देन कम्स द फॉर्मर प्राइम मिनिस्टर इमरान खान, जिनको कोर्ट के ऑर्डर्स हैं कि आपने इंसान बनकर रहना है, ज़्यादा ज़बान नहीं चलानी, क्रिटिसाइज़ नहीं करना, एक्यूज़ नहीं करना है आपने चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ को, वो पाकिस्तान की मुअज़्ज़ज़ शख्सियत है, ठीक है, अब तो आप अपनी औकात में रहें। अब वो किस हद तक अपनी औकात में रहे हैं, जो पहला इकोनॉमिस्ट का लेटर था इमरान खान का वो नवाज शरीफ के नाम था, ठीक है, जैसे ऊपर लिखते हैं ना कि प्यारे नवाज शरीफ और प्यारे कमर जावेद बाजवा, तो उसका टाइटल इस तरीके से था। लेकिन ये द टेलीग्राफ को जो इमरान खान ने लेटर लिखा है उसमें नवाज शरीफ को ऐसा उन्होंने टारगेट नहीं किया, उसमें जनरल बाजवा साहब नहीं है, उसके अंदर जनरल आसिम मुनीर हैं, बिल्कुल उसी तरीके से जैसा उन्होंने ट्वीट की थी कि इट इज़ हिम अगर मुझे कुछ होता है, इट इज़ जनरल आसिम मुनीर अगर जो है मेरे ऊपर जिसने केसेस डाले मसला बना, सेम जो है टोन है उसके अंदर। ज़रा भी इमरान खान ने अपने आप अंदर कोई बदलाव नहीं लाए हैं, कोई उनके अंदर डर मौजूद नहीं है, ना ही कोर्ट ऑर्डर्स का, ना पाकिस्तान की अथॉरिटीज़ का, ना ही पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट का। इस लेटर की टोन से वो चीज़ आप क्लियरली अंडरस्टैंड कर सकते हैं। और सबसे इंपॉर्टेंट जो उसके अंदर चीज़ है उसका टाइटल है, जिसमें वो कहते हैं जी कि ऑल दैट्स लेफ्ट फॉर देम नाउ इज़ टू मर्डर मी बट आई एम नॉट अफ्रेड टू डाई। हर काम इन अथॉरिटीज़ ने मेरे खिलाफ कर लिया है, मुझे हर तरीके से इन लोगों ने तंग कर लिया है, मुझे हर तरीके से केस डाला है, मेरे ऊपर थ्रेट किया है, डराया है, लेकिन मैंने अपनी जो मेरा नैरेटिव था, जो मेरा नज़रिया है, मैं उससे नहीं हटा। अब एक ही चीज़ रह गई है जो अथॉरिटीज़ मेरे साथ कर सकती हैं, दैट इज़ टू मर्डर मी, मुझे मार दें, ठीक है, जेल के अंदर मार दें मुझे ये लोग, लेकिन मुझे डर नहीं लगता मरने से। सही है, ये इमरान खान के इस आर्टिकल का टाइटल है। और इसमें फर्दर जो उन्होंने जिन मामलात को एड्रेस किया है वो पाकिस्तान की करंट सिचुएशन और पाकिस्तान की करंट हायर पावर, करंट अथॉरिटीज़ हैं जिसको इसमें उन्होंने एड्रेस किया है, बल्कि पूरी दुनिया को उन्होंने बताया कि जी क्या क्या मामलात पाकिस्तान में इस वक्त चल रहे हैं। फिर से वो रुके नहीं हैं, बड़े अरसे से वो पाकिस्तान के अंदरूनी मामलात, पाकिस्तान की जो ख़राबियाँ हैं, जो पाकिस्तान के ड्रॉबैक्स हैं, जो पाकिस्तान की करप्शन है, उसको इमरान खान दुनिया को बता के उसके अंदर बेहतरी लाने की कोशिश कर रहे हैं। ये लेटर भी, ये आर्टिकल भी उसी जो है ना फाइल के अंदर जाता है। तो ये आर्टिकल शुरू कुछ इस तरीके से है कि द फॉर्मर पाकिस्तानी प्राइम मिनिस्टर राइट्स एक्सक्लूसिवली फॉर द टेलीग्राफ फ्रॉम हिज प्रिजन सेल। फॉर्मर पाकिस्तान के प्राइम मिनिस्टर इमरान खान जो है एक्सक्लूसिवली सिर्फ टेलीग्राफ के लिए जो है ये लिख रहे हैं अपने प्रिजन सेल से, जेल से। इसी तरह का जो है इंट्रो इकोनॉमिस्ट में भी इमरान खान की उस आर्टिकल में था कि इमरान खान वांट्स दैट पाकिस्तान इलेक्शन कुड बी फार्स, हिज पार्टी इज बीइंग अनफेयरली मजल्ड, द फॉर्मर प्राइम मिनिस्टर राइट्स फ्रॉम प्रिजन। ठीक है जी, फॉर्मर पाकिस्तान के प्राइम मिनिस्टर जेल से लिखते हैं। तो इस तरह का ही इंट्रो इकोनॉमिस्ट में भी इस्तेमाल किया गया था। बहरहाल
تو ابھی جی اس میں وہ کہتے ہیں ٹوڈے پاکستان اینڈ اٹس پیپل اسٹینڈ ان کنفرنٹیشن ود ایچ ادر almost 2 years ago an engineered vote of no confidence was moved against my government and a government cobbled together by the military establishment came into being. میری گورنمنٹ کو 2 سال پہلے نو کانفیڈنس ووٹ سے اٹھا کے باہر پھینکا گیا تھا اور ملٹری اسٹیبلشمنٹ نے ایک کوalition گورنمنٹ ایک یہ پی ڈی ایم جو ہے لا کے اس ملک کے اوپر مسلط کر دی تھی. تب سے جو ملٹری اسٹیبلشمنٹ ہے انڈر ڈائریکٹ گائیڈنس آف جنرل عاصم منیر the chief of army staff has tried every tactic to decimate my party's presence from the political environment of Pakistan. میری پارٹی کو سیاسی میدان سے بھگانے کے لیے ملٹری اسٹیبلشمنٹ نے جو کہ جنرل عاصم منیر کنٹرول کر رہے ہیں ہر طرح کا انہوں نے ٹیکٹک استعمال کیا ہے. Oppression, torture and denial of our election symbol have been extensively documented, but nothing has worked for the military and the powerless civilian leadership acting as its puppets. اچھا جی جو پاور لیس سویلین لیڈرز ہیں جو آگے ان کا جو ہے لوزرز کہہ کے بھی عمران خان نے ان کو مخاطب کیا ہے پی ڈی ایم کو نواز شریف شہباز شریف زرداری بلاول مریم نواز ان ساروں کو لوزر کہہ کے عمران خان نے اس کے اندر مخاطب کیا ہوا ہے. تو وہ کہہ رہے ہیں جی یہ پاور لیس لوگ ملٹری اسٹیبلشمنٹ کے سامنے ان کی ایک نہیں چلتی. ٹھیک ہے جی اوپریشن ٹارچر اور ڈینائل آف ہمارا الیکشن سمبل تک ہم سے لے لیا گیا تھا ہمیں اوپریس کیا گیا ہمیں ٹارچر کیا گیا. پاکستان جنرل الیکشن جو 8 فروری کو ہوئے ہیں وہ اٹر فیلئر آف دا ڈیزائن وہ ایک ان کی ناکامی کا ڈیزائن نظر آتا ہے کس طریقے سے یہ جو اسٹیبلشمنٹ ہے اتنی کوشش کے باوجود اس دن ناکام ہوئی تھی. ود نو سنگل الیکٹورل سمبل ان دا کنٹری ویئر دا واسٹ میجورٹی آف ووٹرز آر گائیڈڈ بائی آور پارٹی سمبل. ایسا ملک جہاں پہ صرف پارٹی سمبل سے لوگ کسی بندے کو پہچانتے ہیں اس جگہ پہ لوگوں نے میری پارٹی کے کینڈیڈیٹس کو ووٹ دیا ہے پاکستان تحریک انصاف کو ووٹ دیا ہے ڈسپائٹ اسٹینڈنگ ایز انڈیپینڈنٹس with a host of diverse symbols. اتنے سارے سمبلس تھے ہمارے لیکن سٹل انہوں نے مجھے ووٹ دیا تھا الیکشنز میں پاکستان کی عوام نے. the democratic revenge by the people یہ جو جمہوری انتقام عوام نے لیا تھا against the agenda of military establishment not only was a natural defiance by the people یہ ایک نیچرل ان کی جو ہے بغاوت ان کے اندر آ گئی تھی جس طریقے سے میرے ساتھ اور پی ٹی آئی کے ساتھ معاملات کیے گئے تھے but also a complete rejection of official state narrative جو 9 مئی کا بنا تھا. اسٹیٹ نے ایک نیریٹو بنایا تھا کہ پی ٹی آئی ملک دشمن دہشت گرد جماعت ہے تو وہ نیریٹو بھی پاکستان کی عوام نے بہت اسٹرانگلی ریجیکٹ کر دیا تھا 8 فروری کے الیکشنز میں. اب جی بہت انٹرسٹنگ ہے آگے وہ کہتے ہیں انفارچونیٹلی بدقسمتی سے انسٹیڈ آف ایکسیپٹنگ دا پیپلز مینڈیٹ یہ بجائے اس کے کہ وہ پاکستانی عوام کی آواز کو جو ہے وہ ایکسیپٹ کرتے ان کے مینڈیٹ کو ایکسیپٹ کرتے دا ملٹری اسٹیبلشمنٹ وینٹ انٹو اے فٹ آف ریج. پاکستان کی ملٹری جو اسٹیبلشمنٹ ہے اس کو غصے سے دورے پڑنے شروع ہو گئے اینڈ الیکٹورل ریزلٹس ور مینیپولیٹڈ ٹو برنگ انٹو پاور دا لوزرز. الیکٹورل ریزلٹس جو ہیں انہیں جو ہے وہ مینیپولیٹ کیا گیا دھاندلی کی گئی اچھی طرح اور ان لوزرز کو جو ہے نا وہ پاکستان میں مسلط کر دیا گیا. لوزرز ابھی وہی بتایا میں نے کون کون ہے شہباز شریف نواز شریف تو ویسے ہی لوزر ہیں وہ تو ہارے ہی ہیں. زرداری بلاول بھٹو آصفہ بھٹو صاحبہ کو بھی لے آئیں مریم نواز اینڈ all these people جو اس وقت آپ کی پارلیمنٹ کے اندر آپ کی سینٹ میں بیٹھے ہیں. یہی جو ہے دھاندلی ضمنی انتخابات بائی الیکشنز میں بھی دیکھنے میں آئی جو 8 فروری کو ہوئی تھی. بہت سخت اوپریشن اور ٹارچر صرف پی ٹی آئی لیڈرشپ کے ساتھ نہیں بلکہ ان کے ورکرز کے ساتھ بھی کیا جا رہا ہے. ملٹری لیڈرشپ نے جس طرح کی اوورٹ کرٹیسزم دکھا چھوڑی ہے یہ ہماری تاریخ میں آج تک نہیں ہوا اور جو گورنمنٹ ہے وہ لافنگ اسٹاک ہے وہ کسی کام کی نہیں ہے. response of the state has been to unleash more oppression and violence. جو پاکستان کی جو اسٹیٹ ہے جو اتھارٹیز ہیں ان کا رسپانس اس سارے معاملے کو لے کے فردر یہی ہے کہ اور وائلنس اور اوپریشن کیا جائے صرف پی ٹی آئی کے اگینسٹ نہیں بلکہ جرنلسٹ کے اگینسٹ ہیومن رائٹ ڈیفینڈرز کے اگینسٹ اور سوشل میڈیا کو بین کر دیا گیا ہے. پاکستان میں ٹویٹر ایکس پر کمپلیٹ پابندی عائد کر دی گئی ہے. Perhaps the most ominous development has been the systematic attempt to destroy the independent functioning of the judiciary at all levels. سب سے اگر کوئی انہوں نے غلط ترین کام کیا ہے تو وہ ہے جی عدلیہ کا بیڑا غرق کر دینا. ججز نے جو لیٹر لکھے ہیں اس کا انہوں نے ذکر کیا ہے کہ کس طریقے سے 6 ججز اسلام آباد ہائی کورٹ کے وہ اور کچھ اور ججز بھی اب ساتھ مل کے آواز اٹھا رہے ہیں. اس پریشر کی جو اس انٹرفیرنس کی جو ان کے ساتھ کی جاتی ہے ان کے فیملی ممبرز کو تھریٹ کیا جاتا ہے ان کو پریشرائز کیا جاتا ہے ان کی ویڈیو بنائی جاتی ہے ہراس کیا جاتا ہے بلیک میل کیا جاتا ہے. یہ اس آرٹیکل میں عمران خان صاحب مینشن کر رہے ہیں اور ان کا یہ بھی کہنا تھا کہ چیف جسٹس آف پاکستان اور اسلام آباد ہائی کورٹ جو ہے ایک انصاف دینے میں ناکام رہی ہے
پہلے، لیکن ابھی وہ کہہ رہے ہیں کہ تھوڑی سی بہتری آتی نظر آ رہی ہے کہ اس ادارے کے اندر بھی لوگوں نے آواز اٹھانی شروع کر دی ہے. تو آپ اندازہ کریں کہ کس حد تک یہ جو ججز ہیں وہ ڈیسپریٹ ہیں اور کس حد تک فرسٹریٹڈ ہیں اس اوپریشن اور اس انٹرفیرنس کی وجہ سے. The sorry state of judicial affairs is reflected in the hesitancy shown by CJP, چیف جسٹس آف پاکستان, جو اتنا ہچکچاتے ہیں اپنے تمام معاملات کو کرتے ہوئے. اس سے آپ بڑے اچھے طریقے سے اندازہ لگا سکتے ہیں کہ کتنی سوری اسٹیٹ, کتنی مطلب گرا ہوا لیول آ گیا جی عدلیہ کا پاکستان کی. who eventually felt compelled to act, but instead of calling for a full bench hearing of the Supreme Court and summoning those named by the 6 judges, he has sought to put the 6 judges effectively in the dock. یہ بات تو ویسے میں نے بھی کی تھی کہ جن کے اگینسٹ لیٹر لکھا گیا ہے ان کو ٹارگٹ نہیں کیا گیا, ان کو تو بلایا بھی نہیں گیا چیف جسٹس آف پاکستان کی طرف سے. الٹا ہر ایک بندے کو انکلوڈنگ ان 6 ججز ان کو ان کی اسکروٹنی کی جا رہی ہے. یہ عمران خان صاحب کہہ رہے ہیں. اکنامکلی پاکستان اور پاکستان کی عوام سٹرگل کر رہی ہے, ان کا مینڈیٹ چوری کر لیا گیا ہے. اس راستے پہ چلتے چلتے جو ہے نا پاکستان بالکل 1971 والا سنیریو دکھا رہا ہے, جب ایسٹ پاکستان جو ہے وہ الگ ہو گیا تھا, جو کہ اب بنگلہ دیش کے نام سے مشہور ہے, بنگلہ دیش کے نام سے وہ جانا جاتا ہے. ٹیررزم کے بارے میں انہوں نے بات کی ہے کہ کس طریقے سے بلوچستان کو ایلینیٹ کر دیا گیا ہے, اکیلا کر دیا گیا ہے, فورسڈ ڈس اپیرنسز بڑھ گئی ہیں بلوچستان میں, کوئی پوچھنے والا نہیں ہے کسی کو. اور یہ بہت امپورٹنٹ چیز ہے کہ the military establishments expectations of unquestioning support from the US سے وہ unquestioning بالکل جو ہے نا وہ سپورٹ چاہتے ہیں کہ انکنڈیشنل طرح کی ان کو سپورٹ مل جائے, وہ ان کو بیسس پرووائڈ کر دیں. لیکن جو US اسٹیٹ ڈپارٹمنٹ کنٹری رپورٹ آن ہیومن رائٹ پریکٹسز جب آئی ہے, اس کے اندر جو ذکر کیا گیا ہے کہ PTI کے ساتھ کیا کچھ کر دیا ہے, پاکستانی عوام جو پروٹیسٹ کرنے نکلتی ہے ان کے ساتھ جو معاملات ہوئے ہیں, تو اس کے بعد اس کے اوپر بھی جو ہے نا کافی حد تک ان کے پانی پھر گیا کہ US نے پھر انکنڈیشنل سپورٹ نہیں دکھائی ہے. Again seeking salvation by relying on support from the International Monetary Fund, IMF سے مدد لیتے رہتے ہیں, یہ معاملات کرتے ہیں. The military establishment has done all they could against me. ملٹری اسٹیبلشمنٹ جو میرے اگینسٹ کر سکتی تھی اس نے کیا ہے. all that is left for them now is to murder me. اب جو آخری کام ملٹری اسٹیبلشمنٹ کا رہ گیا وہ میرے ساتھ کرنا وہ ہے کہ جی یہ مجھے مار دیں, جیل میں قتل کر دیں میرا. I have stated publicly that if anything happens to me or my wife, میں پہلے بھی پبلکلی یہ بات اناؤنس کر چکا ہوں, اگر مجھے یا میری وائف کو کچھ ہوتا ہے, جنرل عاصم منیر will be responsible. چیف آف آرمی اسٹاف جنرل عاصم منیر ذمہ دار ہوگا اس کا. But I am not afraid because my faith is strong. لیکن میں نہیں ڈرتا کیونکہ جو میرا ایمان ہے وہ بہت اسٹرانگ ہے. I would prefer death over slavery. میں جو ہوں موت پسند کروں گا, اس غلامی سے بہتر ہے موت. ٹھیک ہے جی, یہ ہے عمران خان صاحب کا پورا لکھا ہوا ٹیلی گراف کو آرٹیکل لیٹر جو انہوں نے لکھا ہے, پوری دنیا پڑھے گی. اب عمران خان کے اس آرٹیکل کے اندر کچھ امپورٹنٹ پوائنٹس ہیں, کچھ ڈفرینسز ہیں جو ان کے نیریٹو کے اندر آپ فیل کرتے ہیں کہ اب جو ہے نا یہ بات مختلف ہے, یا انہوں نے کچھ امپورٹنٹ چیزیں جن کا وہ پہلے بہت زیادہ ذکر کرتے تھے اس آرٹیکل میں انہوں نے مینشن ہی نہیں کی ہیں. جیسے نواز شریف صاحب ہیں, ان کا اس کے اندر ذکر موجود نہیں ہے. پہلے انہوں نے اس کے اوپر بہت بات کی ہے. شاید جب لوزر کہہ کے انہوں نے مخاطب کیا ہے اس PDM گورنمنٹ کو, اس کولیشن کو, تو اس کے اندر نواز شریف کو بھی ایڈجسٹ کر دیا تھا. قمر جاوید باجوہ فارمر چیف آف آرمی اسٹاف کا اس کے اندر ذکر نہیں ہے. پارلیمنٹری بیک بینچر کے طور پہ پہلے عمران خان نے اچھا خاصا ایڈریس کیا تھا, کرٹیسائز کیا تھا ان کو, کس طرح ان کی میٹھی باتوں میں آ کے عمران خان نے بڑا کچھ کر دیا. بڑے زبردست طریقے سے انہوں نے قمر جاوید باجوہ کا اور اپنا ریلیشن اکانومسٹ والے لیٹر میں مینشن کیا تھا, لیکن اس دفعہ ان کا ذکر ہے ہی نہیں. شاید باجوہ صاحب کو بھی عمران خان نے جتنا ایکسپوز کرنا تھا, جتنا ڈیمیج دینا تھا وہ دے چکے ہیں. اب انہیں ورتھ اٹ ہی نہیں لگا اس بندے کا ذکر اپنے آرٹیکل میں. انہوں نے کہا کیا میں ایکسٹرا ورڈز جو ہے استعمال کروں. US کا سائفر کا بھی ذکر اس کے اندر موجود نہیں ہے. US امریکی سازش ہو گئی, یہ ہو گیا, وہ ہو گیا. USA کا ذکر ایک پازیٹیو اسپیکٹ سے اس کے اندر کیا گیا عمران خان کی طرف سے کہ ملٹری اسٹیبلشمنٹ انکنڈیشنل سپورٹ چاہتی تھی USA کی طرف سے ان کو ملٹری بیسس پرووائڈ کر کے, لیکن ان کا یہ خواب, ان کی یہ وش پنکچر ہو گئی. ٹھیک ہے جی, ایگزیکٹ یہی ٹرم انہوں نے استعمال کی ہے کہ اٹ واز پنکچرڈ جب US اسٹیٹ ڈپارٹمنٹ نے کنٹریز رپورٹ ہیومن رائٹ پریکٹسز کے اوپر جب انہوں نے وہ جاری ہوتی ہے, اور اس کے اندر پاکستانی عوام کے ساتھ جو معاملات ہوئے, پاکستان تحریک انصاف کے ورکرز کے ساتھ جس طریقے سے سلوک کیا گیا, اور وہ ساری چیز ایکسپوز ہوئی, تو یہ ان کا خواب بھی چکنا چور ہو جاتا ہے. تو USA کا ذکر بھی بڑے پازیٹیو الفاظ میں عمران خان کی طرف سے کیا گیا ہے. تو بیسیکلی اس آرٹیکل میں عمران خان نے کسی ایک بندے کا ذکر نہیں کیا ہے
سوائے جنرل عاصم منیر کے. ٹھیک ہے, انہوں نے کولیشن گورنمنٹ کو جو ہے لوزر کہہ کے ایڈریس کیا ہے. انہوں نے ان کو جو ہے گڈ فار نتھنگ کہ پاور لیس لوگ ہیں, پاور لیس سویلین لیڈرشپ ہے یہ. اس سے زیادہ ان کا کوئی نام لے کے جی شہباز شریف ہے یا نواز شریف ہے, زرداری, نو بڈی از نیمڈ ان دس آرٹیکل ایکسیپٹ چیف آف آرمی اسٹاف جنرل عاصم منیر. بالکل وہی چیز جس کے لیے کورٹ نے آرڈر کیا تھا کہ اپنا منہ بند رکھیں, کسی معزز شخصیت کا نام نہیں لینا اب آپ نے. تو عمران خان نے کہا ٹھیک ہے پاکستان میں نہیں لیتا, میں ذرا انٹرنیشنل جاتا ہوں پھر سے. اب ٹیلی گراف بھی اس کو آرٹیکل کو ری ٹویٹ کرے گا اکانومسٹ کی طرح, اور مزہ لے گا جی پاکستانی عوام کی اس پولرائزیشن کا, اس ڈویژن کا, اور اس مینڈیٹ کی لڑائی جو 8 فروری کو شروع ہوئی تھی اور ابھی تک ختم نہیں ہوئی. ابھی تک کے لیے نیوز میں اتنا ہی ہے. اگر آپ نے چینل کو فالو نہیں کیا ہوا تو سبسکرائب کریں, ویڈیو کو لائک اینڈ شیئر ضرور کریں. اللہ حافظ.